बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू ओ लेवल सिलेबस ए, इसमें हम नसर का आगाज़ कर चुके हैं। सैयद इम्तियाज़ अली ताज जो मशहूर ड्रामा नवीस हैं, उनका लिखा हुआ ड्रामा करतबा का काजी, एक अंग्रेज़ ड्रामा नवीस जो कि लॉरेंस हॉसमैन हैं, उनका यकबाबी ड्रामा था जिससे ये माखूज़ है, जिसमें अलमिया अंदाज में ये साले पहलू उजागर किया गया है कि इंसाफ की नज़र में सब बराबर हैं। और ये रेडियो पाकिस्तान पर नशर किया गया, और जब ये नशर हुआ तो सौती असरात पर इस कदर पसंद किया गया कि लोग इसे बार बार सुनने पर इसरार करने लगे। बादशाह हो, हुक्मरान हो, ग़ुलाम, इंसाफ के कटहरे में सब बराबर है। यही मरकज़ी ख्याल करतबा का काजी का भी है। कानून के पासदार, चाहे कुछ हो जाए, वो इंसाफ के अलमबरदार, इंसाफ की खातर बड़ी से बड़ी कुर्बानी देने से भी गुरेज नहीं करते, और अदल करने वाले जज्बात के ग़ुलाम नहीं होते, वो जान देकर भी इंसाफ करते। अब खुलासा इसका इस तरह से देखते हैं कि याह्या बिन मंसूर जो काजी थे, वो अपने ही बेटे ज़ुबैर को सज़ाए मौत दे देते हैं एक मुकदमा में। इस फैसले को शहर के लोगों समेत मुजरम ज़ुबैर की जो दाया थी, जो हलावा, और घर का मुलाज़म अब्दुल्ला, वो भी इसको जुल्म और जबर समझते हैं। उनके नज़दीक ये एक सख्त किस्म का जाबराना अदालती फ़ैसला था। बहरहाल काजी हालात और वाक़यात का जायज़ा लेते हुए ख़ुद अपने बेटे को सज़ाए मौत देता है। सज़ा पर अमल दरामद करने के लिए शहर भर में कोई तैयार नहीं होता। सारा शहर एहतजाज पर होता है और जल्लाद छुट्टी लेकर गायब हो जाता है। उसकी जगह कोई दूसरा शख्स ये काम करने को तैयार नहीं होता। काजी याह्या अदालती कारिंदों को ज़बरदस्ती बुलाता है और उन्हें हुक्म देता है कि वो भूल जाएं कि मुजरम ज़ुबैर काजी का बेटा है। कानून की पासदार और सुल्तान के वफ़ादार की हैसियत से अपनी निगरानी में अपने बेटे को, जो ज़ुबैर को, फांसी लगवाता है। एक बाप की हैसियत से वो अपने जज्बात और एहसासात की परवाह न करते हुए सज़ा पर अमल दरामद कराते हुए कानून का सर बुलंद कर देता है। घर का मुलाजिम जो अब्दुल्ला है, जो उसकी दाया थी हलावा समेत तमाम शहर ज़ुबैर को बेकसूर समझता है। उनके नज़दीक जो इसने कत्ल किया था, जिसको वो मुजरम ज़ुबैर उसकी महबूबा को वर्गलाने लगा था। एक गलती की, उसको वर्गला के फिर खुद मकतूल ने कातिल को ये दावत दी कि बराबर का तलवार का मुकाबला करे। जो तलवार ज़नी में जीत जाएगा, वो इसके नतीजे में ये लड़की जो है, इसके साथ वो शादी करेगा। चुनांचे इस मुकाबले का नतीजा बरअक्स भी हो सकता था। ज़ुबैर के हाथों में शख्स कत्ल हो गया, ज़ुबैर भी कत्ल हो सकता था, क्योंकि मुकाबले में तो कुछ भी होता है। लिहाजा ज़ुबैर कत्ल का ज़िम्मेदार नहीं ठहरता, इस वजह से, क्योंकि ये तो शर्त लगाई गई थी। दूसरे मकतूल काजी का मेहमान था। वजह यह हुई कि जो आया हुआ था घर में, वो मेहमान था और गैर मुल्की भी था। इस हैसियत से मकतूल को ये हक़ नहीं था कि मुजरम ज़ुबैर की मोहब्बत में टांग अड़ाता। मकतूल ने ज़ुबैर की महबूबा को वर्गलाया, हालांकि उसका कोई काम नहीं था, वो तो मेहमान था। फिर मकतूल ने तलवार ज़नी का खुद मुतालबा किया था और कहा कि जो इस मुकाबले में जीतेगा वही लड़की से शादी का हकदार होगा। लिहाजा मुकाबला हुआ। ज़ुबैर ने मकतूल को कत्ल किया, मुकाबला जीत गया। हालांकि शर्त ये हुई थी कि उसके मुताबिक मकतूल का कत्ल हरगिज़ नाजायज़ नहीं था, क्योंकि शर्त थी। काजी याह्या बिन मंसूर ने ज़ाहिरी वाक़यात की बुनियाद पर ज़ुबैर को सज़ाए मौत दे दी और इंसाफ का तकाज़ा पूरा करते हुए ख़ुद अपनी निगरानी में ज़ुबैर को फांसी दिलवाई। अगरचे इस फ़ैसले पर अमल दरामद के बाद उसने ख़ुद को कमरे में बंद कर लिया और इसी गम की हालत में जान दे दी, लेकिन इंसाफ और कानून का भरम जो कायम रखा। ये बात कानून के लोगों के लिए बराबर है, और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उनके मुताबिक अगर उनकी बेटी भी चोरी करती तो उसका हाथ भी काटे जाते। इस नज़रिए को अक्लमंद लोग ये जानते हैं कि पहले कौमें इसलिए बर्बाद हुई
کہ جب کمزور جرم کرتا تو اسے سزا دی جاتی، وہ سزا پاتا، اور اگر امیر یا با اثر جرم کرتا تو بچ جاتا۔ قاضی نے بھی اسی فرض شناسی کا مظاہرہ کیا تھا۔ حلاوہ اور عبداللہ گھریلو ملازم ہیں، ان کی بحث سے پتہ چلتا تھا کہ مہمان آیا تھا تو مہمان بن کر رہتا۔ اس کا کیا مطلب تھا کہ گھر کی لڑکی پر ڈورے ڈالتا؟ اور زبیر کو یہ بات بری لگی، اور لڑکی کو مقتول نے خط بھی لکھا تھا، اور عبداللہ کا کہنا تھا کہ اس کی منگیتر تو نہیں تھی، وہ لکھ بھی سکتا تھا، لیکن وہ حلاوہ کہتی ہے کہ ٹھیک ہے، لیکن وہ اس کی تلوار بازی کے لیے جب اس نے اسے پکارا، کہا کہ جو بھی جیتے گا وہ لڑکی کا حقدار ہوگا، اس کے تحت مقتول مارا گیا، تو کیسے زبیر مجرم ہوا؟ لیکن زبیر نے قاضی منصور اپنے والد کو یہ نہیں بتایا کہ اصل واقعہ کیا تھا۔ اگر بتاتا تو شاید قاضی کی جو فیصلہ تھا کچھ اور ہوتا۔ اب چند ضروری باتیں جو انصاف کے لیے اس ڈرامے کی مرکزیت پر اگر نظر دوڑائیں تو یہ تاثر ابھرتا ہے کہ دنیا کے ہر معاشرے عدل و انصاف کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہر عادل کو ہر صورت عدل قائم کرنے کے لیے بڑے سے بڑے تلخ ماحول میں بھی عدل و انصاف قائم کرنا چاہیے۔ اگر ہم اپنے معاشرے پر نظر دوڑائیں تو عدل و انصاف نام کی کوئی چیز ہمیں یہاں نظر نہیں آتی، جس کی بدولت معاشرہ ظلم و تشدد، قتل و غارت گری کا شکار ہے۔ انسان کا شکاری بن چکا ہے۔ حضرت علی نے بھی ایک عمدہ معاشرے کے لیے 3 چیزوں کو ضروری قرار دیا تھا: علم، عقل اور عدل۔ آج یہ خوبیاں معاشرے میں نظر نہیں آتی، جس کی بدولت انتشار اور بد نظمی نے پنجے گاڑ دیے۔ اس دور میں بھی قاضی منصور کی عدالت کی ضرورت ہے، کیونکہ حکومت اس کی نظر میں نہ کوئی ظالم کو یہ لوگ پکڑ سکتے ہیں، اور قرطبہ کا قاضی خاص پیغام انہی لوگوں کے لیے ہے جو کہ عدل و انصاف اپنے معاشرے میں نہیں کرتے، اور یہ کامیاب حکومتیں نہیں ہوتی، کیونکہ جو امیر ہے، بااثر ہے، وہ بچ جاتا ہے، اور غریب جو ہے وہ سزا پاتا ہے۔ یہ قرطبہ کا قاضی کا جو تھا آپ کے سامنے مرکزی خیال پیش کیا گیا، اور اسی طرح سے یہ ڈرامہ بھی ہے، اور جو کہانی ہے وہ یہی تھی، جس میں انہوں نے ایک زبیر جس کو مجرم بنا کے قاضی نے اصل حقائق جانے بغیر، اگر وہ جان لیتا کہ وجہ کیا تھی، مقتول اگر مہمان بن کے آ کے ٹھہرا تھا تو وہ مہمان ہی رہتا، اسے کیا مطلب تھا کہ گھر کی لڑکی کے اوپر ڈورے ڈالتا، اور وہ بھی زبیر کی ہونے والی منگیتر، اور زبیر نے جو اصل واقعہ تھا وہ باپ کو نہیں بتایا۔ بہرحال یہ 2 بار اس بات کا ذکر ہو چکا ہے۔ یہ جو قرطبہ کا قاضی ہے، یہ اس کا جو ایک خلاصہ میں نے پیش کیا، کیونکہ خلاصہ ہی ہو سکتا تھا۔ آگے مرکزی خیال اور اس کے متعلق جو بھی سوال آپ کے پیپر میں آئے گا، وہ آپ اس کو سن کر اس کے مطابق آپ اس کو مولڈ کر سکتی ہیں۔ اس میں سے پوائنٹس آپ لے سکتی ہیں، سن کے سوال کو اس میں تیار کر سکتی ہیں، اور آپ کو اس میں یقیناً فائدہ ہوگا۔ اور آپ سنیں اور اپنی فرینڈس کو بھی بتائیں، اور شیئر کریں، لنک کریں، اور سبسکرائب کریں، کیونکہ یہ او لیول کے بچوں کے لیے ہے، وہ اس کو دھیان سے سنیں۔ انہی کی زبان میں، آسان زبان میں ایک خلاصہ سا بتا دیا گیا ہے، جسے وہ سمجھنے میں انہیں مشکل نہیں ہوگی انشاءاللہ۔ اگر کوئی بات کہنی ہو، اگر کچھ مسئلہ ہو، اگر کوئی چیز اچھی لگے، بری لگے، کوئی کمنٹ ہو، تو آپ کمنٹ باکس میں لکھیں، تاکہ پتہ چلے کہ آپ لوگوں کو اچھا لگ رہا ہے یا نہیں۔ شکریہ۔